2026 में सितारे क्या कहते हैं, सितारों का क्या अहवाल है। रिहाई मुमकिन है, लेकिन रिहाई डील के नतीजे में ही होनी है। जो हम कहते हैं कि एक इनकलाब आएगा, ऐसा कुछ होता हुआ नजर आ रहा है आपको? कोई रेवोल्यूशन नहीं आएगा। गुड बॉय ने सब कुछ ठीक कर दिया है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि थर्ड वर्ल्ड वॉर की बिगिनिंग ही 2026 से होनी है। ज़ाती ख्वाहिशात के ऊपर आप प्रिडिक्शन नहीं दे सकते। माइनस नवाज शरीफ की पेशगोई की, आज तक ट्रोलिंग नहीं हुई। मैं हूं हसनैन औलख और 2025 की अगर बात की जाए तो 2025 जो है उसका सूरज गुरूब हो चुका है। 2026 को हम खुश आमदीद कह रहे हैं। दुआ करते हैं कि अल्लाह करे ये जो साल है हमारे लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव तब्दीलियों का साल हो, हमारे लिए तरक्कियों का साल हो। अगर 2025 की बात की जाए तो 2025 में आलमी मंजरनामे के ऊपर पाकिस्तान ने अपना जो मुकदमा है वो बड़े बेहतरीन तरीके से लड़ा। पाकिस्तान को शोहरत भी मिली, इज़्ज़त भी मिली और हमने देखा कि हमारे जो आर्मी चीफ हैं जो कि फील्ड मार्शल बन चुके हैं, सैयद आसम मुनीर साहब, उनकी बदौलत मार्का हक बयानुल मरसूस भी हमने देखा। इसके साथ साथ हमने और भी बहुत सी चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव देखी। 2026 में सितारे क्या कहते हैं, सितारों का क्या अहवाल है और सितारे क्या प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि पाकिस्तानी सियासत में क्या हलचल होगी। 2026 जो है वो आलमी मंजरनामे पर क्या तब्दीलियाँ लेके आएगा, किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। हमारी मेहमान नामवर एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं सामिया खान, उनसे ये सारी चीज़ें हम जानेंगे और उनसे ये पूछेंगे कि 2026 जो है वो हमारे नौजवानों के लिए, हमारे मुल्क के लिए और हमारे लिए कैसा रहने वाला है। मैम, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा 2025 जो है वो उसमें कुछ ऐसी तब्दीलियां हमने आलमी मंजरनामे के ऊपर देखी, जैसा कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनकी वापसी हुई इस दारत में। इसी तरह गज़ा में जो नाजुक अगर कहें जंगबंदी हुई वो भी हमने देखी। इसके साथ हमने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो तसादुम था वो भी देखा। इसके अलावा जो इमरान खान है, हमारी पॉलिटिक्स अगर इमरान खान का जिक्र ना किया जाए तो वो कंप्लीट नहीं होती। तो उनकी हवाले से भी कुछ ऐसी खुश खबरी सुनने को नहीं मिली। तो जो 2026 है वो हमारे लिए कैसा रहने वाला है? वैसे तो 2009 से मैं पेशगोइयाँ दे रही हूँ, लेकिन जब लोग मुल्क से मायूस होते थे तो मैं एक ही बात कहती थी कि 15 मई 2025 जब आएगा तो इस मुल्क का नक्शा बदलेगा पॉजिटिवली, कि पाकिस्तान लाडला हो जाएगा, पाकिस्तान के ग्रीन पासपोर्ट को रिस्पेक्ट मिलेगी, पाकिस्तान जो है वो एक दुनिया के नक्शे पे, मुझे हालांकि उस वक्त ये बातें दीवाने का ख्वाब लगती थी, और 15 मई 2025 ही अल्लाह मेरे मुंह से निकलवाते थे। इल्म भी यही कहता था, जो इल्म की इंडिकेशंस थी। तो मैंने उसमें ये कहा कि आसमान पे सितारों का नक्शा नरम हो चुका है। मैं अल्लाह ताला से मोहलत मांगा करती थी कि मुझे इतनी मोहलत दीजिएगा ज़रूर, जब मेरी इस पेशगोई को रंग लगे तो मैं भी वो मंजर देखूं। और फिर वो इतना दिल खुश होता था जब दूसरे मुल्क तराने बना रहे हैं, अमेरिका जैसा मुल्क जो है वो हमारे कसीदे पढ़ रहा है, हमारे जो है प्राइम मिनिस्टर के, और हमारे साथ मतलब उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया इस वक्त में जो है हमें। तो ये नक्शा तो सिर्फ आपने बदलते देखा है। अब अल्लाह का जो फजल है, पाकिस्तान की परवाज अल्लाह के हुक्म से नहीं रुकेगी। मुझे तो सिर्फ अल्लाह ने इतना सा महदूद इल्म दिया है कि मैं उस वक्त को निशानदेही कर सकी कि जो है, और वो वक्त शुरू हो चुका है। तो ये अब वो मुल्क बनेगा जिसकी मैं कहती थी कि सुपर पावर्स का लाडला बन जाएगा। हमसे ज़्यादा हमारे सर्वाइवल की उन्हें फ़िक्र हो जाएगी, जिसके नतीजे में मुल्क में सरमायाकारी आएगी, तो अवामी रिलीफ भी शुरू होगा। तो अल्लाह ताला से आप लोगों ने इन सारी चीज़ों की, बल्कि कहना चाहूँगी कि कुन भी मांगिए, सितारा तो सिर्फ बहार की खबर दे सकता है। और मैं एक मैसेज पिछले साल से देती चली आ रही थी, और शुक्र है कि नरेंद्र मोदी का शुक्रिया कि उसने हमें उस वक्त एक कौम बनने का कम से कम मौका दिया। तो वो जज्बा बहुत ज़रूरी है। शख्सियत परस्ती छोड़िए, पार्टी परस्ती छोड़िए, इस वक्त आपको वतन परस्ती की तरफ आना पड़ेगा। और अगर बात की जाए, हमारा आयरन ब्रदर है चाइना
बना, जिस तरह उसने हमें सपोर्ट किया हर तरह से, और पाकिस्तान ने जिस तरह से अपनी धाक बैठाई है, मतलब इंटरनेशनल मार्केट में बैनुल-अक़वामी मंजरनामे पर जिस तरह से पाकिस्तान ने अपने जो दफ़ा है उसको मनवाया है और अपनी जो ताकत है वो दिखाई है दुनिया को कि अगर कोई भी मैली आंख की तरफ हमारी तरफ देखेगा तो फिर वो आंखें निकाल दी जाएंगी। तो उसमें आपकी प्रेडिक्शंस भी थी, ये बताइए। मेरी प्रेडिक्शंस तो थी, मुझे तो ये नहीं अंदाजा था कि इस तरह भी अल्लाह मेरी इज्जत रख लेंगे। लेकिन मैंने ये भी कहा था कि रूहानी मदद का साल है, जो कि 10 मई से वो टाइम शुरू हो गया था पाकिस्तान के लिए जो है। तो अल्लाह ताला ने बड़ी बाजू पकड़ी है पाकिस्तान की। वैसे तो हम डिस्कस आलमी मंजरनामे पे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को डिस्कस करते हैं, लेकिन अगर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बात की जाए तो इमरान खान एक ऐसा नाम है कि उसके बगैर हमारी पॉलिटिक्स मुकम्मल नहीं होती। जो उनके फैंस थे, हमने ऐसे नाखुशगवार वाक़े देखे 9 मई जैसे, और इस तरह के और भी इंसिडेंट थे कि जो पीटीआई के सपोर्टर्स थे वो बड़े जो डिसहार्ट हुए। इमरान खान की जो वापसी थी जेल से वो नहीं हो सकी। तो 2026 जो आने वाला है उसमें सितारे क्या कहते हैं? देखिए, आज तक अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब पे मेरी बहुत, बल्कि मेरा ख्याल है सारी पेशगोइयों की इज्जत रखी, क्योंकि खान साहब की एक्चुअल तारीख़ पैदाइश मेरे पास थी। तो अल्लाह ताला ने सारी पेशगोइयों की इज्जत रखी। लेकिन मैंने जब पिछले साल कहा था कि 25 मई 2025 तक का जो वक्त है वो रिहाई मुमकिन है, लेकिन रिहाई डील के नतीजे में ही होनी है। तो मुझे लगता था कि उनके लीडरान चाहते ही नहीं कि उनको रिहा करा लिया जाए। तो जो है तब शहबाज गिल साहब ने मेरी बड़ी सारी फ़ोटो लगा के मेरी ट्रोलिंग की, और शायद मैं इदारों की ज़ुबान बोलती हूँ। 2009 से पेशगोइयाँ कर रही हूँ, डिक्टेटर के ज़माने में भी पेशगोइयाँ की हैं, सख्त तरीन पेशगोइयाँ की हैं, माइनस नवाज शरीफ की पेशगोई की है। आज तक ट्रोलिंग नहीं हुई जो अहले यूथ मेरी ट्रोलिंग करते हैं। पहले यूथ के हवाले से अगर बात करें, जितने भी हमारे यूथिये हैं या फिर जो इमरान खान के सपोर्टर हैं, अहले यूथ है, वो तो उनके बारे में तो बड़ा मशहूर है, वो तो अपने माँ बाप की भी नहीं सुनते। और ऐसी कौम जो कि खुश होती है कि अगर इमरान खान उनकी वालदा के साथ शादी कर लें, और फिर वो अपने वालदैन को भी नहीं बख्शते अगर वो इमरान खान के खिलाफ को बात करते हैं। फैक्ट्स एंड फिगर्स पे अगर बात होती है, हसनैन, मैं इमरान खान के खिलाफ नहीं हूँ। जब हमारे भी वो हीरो हैं। अब ज़ाती ख्वाहिशात के ऊपर आप प्रेडिक्शन नहीं दे सकते। आप ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स कर सकते हैं, प्रेडिक्शन दे के मैंने मरना है। अगर मैं भी बाकियों की तरह कह रही होती आज आए कल आए, तो आप लोग मेरा इंटरव्यू करने आ जाते। बिल्कुल नहीं। लेकिन 2026 में सितारे क्या कहते हैं, इमरान खान की जो रिहाई है वो मुमकिन होगी? हम आते हैं 2026 पे। साल का फर्स्ट हाफ 16 मई तक खान साहब को एक तीसरा चांस दे रहा है। मेरा तो ख्याल है कि अब तो फ्लेक्सिबिलिटी शो कर देनी चाहिए खान साहब को। अगर अब भी नहीं करते तो फिर 16 फरवरी से शुरू होने वाले टाइम के बाद मेरे पास कोई तारीख देने के लिए नहीं है, क्योंकि मैंने इनसे मदद लेनी होती है। सितारों, मेरे पास सच्ची बात है ना कोई चुड़ैल है ना कोई चिड़िया है, तो इन्हीं की ज़ुबान को डी कोड करके ट्रांसलेट करके टाइम फ्रेम में निकालती हूँ। तो वह मेरे पास देने की कोई तारीख नहीं, फिर घेरा तंग हो सकता है खान साहब के गिर्द। मजीद घेरा तंग होगा। देखिए, अगर आप ये समझते हैं या मेरे अहले यूथ समझते हैं कि वो आएंगे, रेवोल्यूशन आ जाएगा, आते इक़्तिदार संभाल लेंगे, ये तो कहीं कोई इम्कान नहीं है। जब पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन लूज़ किया था, मैं एक टीवी पे थी और एक मेरे साथ एक एस्ट्रोलॉजर थी, तो मैंने कहा जी मैं इल्म छोड़ दूंगी अगर पीपल्स पार्टी बहुत बुरा लूज़ करेगी, और फिर पीपल्स पार्टी को 10 साल लगेंगे कम बैक करने में। और आप यकीन कीजिए, उन्हीं के मिनिस्टर्स ने मुझे फ़ोन करके बताया कि जो है पूरे 10 साल के बाद सदर ज़रदारी पहुंचे हैं ईवान सदर में। अगर बात की जाए पाकिस्तान और इंडिया की, 2026 में सुना है कि वो कहते हैं कि हमने अभी जो स्टार्ट करना है वो कराची से करना है। जैसे कि पहले वो लाहौर में बंदरगाहें भी दिखा दी उन्होंने, समंदर भी दिखा दिया उन्होंने, अपनी फौजें जो हैं इस्लामाबाद में पहुंचा दी, सिर्फ ख्वाबों की हद तक। तो अब 2026 में कुछ ऐसा दिखने जा रहा है, या सितारे क्या कहते हैं? अमेरिका, इंडिया, इनमें अपने मुल्कों को अपनी पड़ जानी है। रिसेशन, इकोनॉमी का क्राइसिस इनको फेस करना पड़ेगा।
اس کے علاوہ انڈیا میں تو تحریکیں علیحدگی کی بہت زیادہ ایکٹیو ہو جائیں گی. تو پاکستان کی طرف انہوں نے کیا نظر اٹھا کے دیکھنا کہ اپنی کاردی بھیجا نہیں انہوں نے. لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ جو آپ کو بھی لگ رہا ہے جنگیں پاز پہ ہیں, غزہ میں رک گئی ہے, گڈ بوائے نے سب کچھ ٹھیک کر دیا ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. کیونکہ تھرڈ ورلڈ وار کی بگننگ ہی 2026 سے ہونی ہے. تو یہ جو پاز پہ یہ بہت بڑی آپ ہمیں بریکنگ بتا رہے ہیں کہ تھرڈ وار ہے جو اس کی 2026 سے سٹارٹ ہو رہی ہے. بگننگ ہو جانی ہے. 3 سال جو آنے والے ہیں وہ پھر خطرناک ہیں دنیا کے خطوں کے لیے جو ہے, جس میں یہ خطہ اس لیے سیف ہے کہ شاید اس خطے سے رب نے وہ کام لینا ہے. یہ چھوٹا سا جو غریب ملک ہے یہ شاید لوگوں کی لڑائیوں میں حصہ لے گا, اور وہ جو اس کا ایک مقام جو اس کو ملنا چاہیے وہ یہیں سے اس کا وہ مقام والا ٹائم شروع ہو جائے گا. تو یہ تو ہے کہ دیکھیں جی, میں نے اینڈ آف ورلڈ کا تو میرا خیال ہے میں پہلی تھی جس نے نعرہ لگایا. اسی کی بنا پہ انٹرنیشنل چینلز نے بھی اور میرے پہ ڈاکومنٹری بھی بنی تھی کہ جو ہے آپ کیسے, کیونکہ دیکھیں جس پیش گوئی کی دلیل اگر میرے پاس ہے نا وہ علم ہے میرا, ٹھیک ہے نا, وہ یہ اس کی سند ہے ایک طرح سے, الہام وہی یہ پیغمبروں کی صفات میں سے ہے. اس لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں غیب کا مکمل علم اس کے پاس ہے, میں صرف ٹائم نکال سکتی ہوں کیسے آزمائے جائیں گے یا کیسے نوازے جائیں گے, یہ غیب کا علم ہے. کہ جی اب اینڈ آف ورلڈ کی طرف کہانی نے چل پڑنا ہے, 2026 سے ہی وہ سینیریو شروع ہو جائے گا. عالمی منظر نامے پہ آپ 2026 میں آگے حالات جو ہیں کشیدہ ہوتے دیکھ رہے ہیں. ورلڈ ٹرانسفارمیشن ہونی ہے, نئی سپر پاور بننی ہے, جو کہ موسٹ پروبیبلی اب چائنا لگتا ہے ہمیں بنتا ہوا, اور پاکستان اس الائنس کا حصہ ہوگا جو کہ نئی سپر پاور ہوگا. اپنے شاید یہ وہ ملک وہ رول پلے کرے گا کہ اپنے اسلامی ملکوں کی مدد کرے گا, جس کی جھلکیاں آپ لوگ 2025 میں دیکھ چکے ہیں. یہاں تک کہ حرمین شریف کی حفاظت اس غریب ملک کے ذمہ لگائی گئی. گڈ بوائے کی اگر بات کریں تو 26 میں آپ بتا رہی ہیں کہ حالات کشیدہ ہوں گے مزید, تو وہ نوبل پرائز لیتے ہوئے نظر نہیں آ رہا آپ کو؟ دیکھیے میں جو ہے آج سے نہیں, جب الیکشن ہو رہا تھا امریکہ میں تو میں نے کہا تھا اگر میری اینڈ آف ورلڈ کی پریڈکشن نے سچ ہونا ہے تو ٹرمپ صاحب نے الیکشن جیتنا ہے. تو ٹرمپ صاحب جو ہے وہ گڈ بوائے, وہ ابھی شاید وہ لڑوانا نہیں چاہ رہے, وہ جس دن لڑوانا چاہیں گے اسے تالی بجائیں گے, اور جو ہے نا وہ یہ جنگیں جو ہے وہ پلے کا بٹن دب جائے گا. تو یہ میں نہیں مان سکتی کہ جو ہے نا یہ ابھی آپ سمجھے کہ امن قائم ہو گیا, نہیں, یہ ایک تھوڑا سا جو ہے نا اسٹینڈ بائی موڈ پہ چیزیں لگی ہوئی ہیں. پاکستان کا جو سفارتکاری ہے 2026 میں آپ کیسی دیکھتی ہیں؟ پاکستان اور ترکیہ کی بات کی جائے یا پھر دیگر ہمارے جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کی بات کی جائے تو کیسا ستارے کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں, پاکستان پہ دنیا کا اعتماد واپس آئے گا. پاکستان اپنا کھویا ہوا مقام تو وہ لے چکا ہے, شکر ہے اللہ تعالیٰ کا. اور یہ جو ہے چاہے ہماری اس میں فورسز کی کامیابی ہم کہیں یا جو ہے مجھے نہیں پتا, لیکن سچی بات ہے اللہ تعالیٰ کی روحانی مدد سچ مچ لگتی ہے. غزوہ بدر جیسی جنگی وہ لگتی ہے, کیونکہ یہ اللہ کے نام پہ یہ ملک بنا, معجزے, اس کا نمبر ہی معجزے والا ہے, 7 معجزے والا, یہ معجزے کی طرح بنا ہے, چلا ہے اور چلے گا. تو جو ہے یہ اس طرح کی کہانی ہے. تو آپ لوگ اپنے ملک سے مایوس بس نہ ہو, لیکن اب میں پھر بھی کہوں گی کہ اپنے آج میں جینا سیکھیں, کیونکہ اینڈ آف ورلڈ کی طرف اب سفر تیز ہو جائے گا. معیشت اور کاروبار کے حوالے سے ستارے کیا بتاتے ہیں؟ روزگار بھی آئے گا اور سرمایہ داری بھی آئے گی, ملک دوسرے انویسٹ بھی کریں گے. تو اب اللہ کرے, اللہ ہمیں بھی, مجھے بھی اتنی مہلت دے. آپ بچے تو دیکھو گے, مجھے بھی اتنی مہلت دے کہ میں وہ دور دیکھ سکوں. 2026 میں کوئی اگر امن کے حوالے سے بات کی جائے تو کچھ ایسا رونما ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو کہ بہت بڑی ایک تبدیلی آئے گی, پازیٹیو چینج کی بات؟ دیکھیں 16 فروری سے جو نقشہ ستارہ بدلنے جا رہا ہے نا,
وہ ستارہ زمین کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے، سیاستدانوں کو بھی۔ زمین بھی اپنا ٹکا کے غصہ نکالے گی، ارتھ کویکس، لاوا ان شکلوں میں ہو سکتا ہے۔ اسی طرح یہ سیاستدانوں کو اب اپنے رویے بدلنے ہوں گے۔ اگر ہم نے وہی رفٹ کی سیاست رکھی، ایک دوسرے کے ساتھ نورا کشتی جاری رکھی، تو اس کا امکان جو ہے رول آؤٹ ہم اس کو نہیں کر سکتے کہ یہ والا سال نظام کی تبدیلی کی انڈیکیشن بھی دیتا ہے۔ یہ تو ضرور ہے کہ جو بھی ہے یا جو بھی آتا ہے یا کرے گا نظام، میں یہ نہیں کہتی کہ جو ہے پاکستان خطرے میں ہے، اسٹیبلٹی خطرے میں ہے، لیکن یہ والا سال نظام کو تبدیل بھی کر سکتا ہے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا پارلیمانی نظام چلے، ہماری ڈیموکریسی اس طرح سروائیو کرے، تو سیاستدانوں کو اپنے رویوں پہ نظر ثانی کرنی ہوگی، تاکہ جو ہے وہی بچا سکتے ہیں پھر، ورنہ خیر پاکستان نے بچنا ہے، اپنی ساکھ کو انہوں نے خود بچانا ہے، بالکل صحیح۔ اپنی پوزیشن انہوں نے خود بچانی ہے۔ اگر بات کی جائے پاکستانی پالیٹکس کے حوالے سے، تو اگر کوئی جس طرح سے ہم تبدیلی کی بات کرتے ہیں یا جو ہم کہتے ہیں کہ ایک انقلاب آئے گا، ایسا کچھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ کوئی ریولوشن نہیں آئے گا۔ بڑی اگر کوئی ایسی ٹرانسفارمیشن ہوئی اقتدار کی تبدیلی تو وہ بھی بڑے آرام سے ہو جائے گی۔ کوئی ایسا ریولوشن کہ کوئی تحریک، کوئی ایسی چیز اب اس ملک میں وہ سسٹم نہیں ہوگا۔ مطلب جو ہے جیسے آپ 31 جنوری تک پہنچو گے نا، تو بہت ساری چیزوں پہ اداروں کی گرپ سٹرونگ ہو چکی ہوگی۔ اس وقت سارے ستارے جو ہے وہ اداروں کو سٹرونگ کر رہے ہیں۔ اسپیشلی ہماری جو یوتھ ہے وہ مایوس ہو کر پاکستان سے باہر کے ممالک میں شفٹ ہو رہی ہے، جو سکلز والے ہیں یا پھر جو سکلز نہیں بھی ہے، ایجوکیشن کے حوالے سے بات کی جائے، مزدور لوگ جو ہیں وہ بھی بہت بڑی تعداد میں جا رہے ہیں اس حوالے سے۔ آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں انڈیا سے مجھے امریکہ سے کتنے انڈینز بیچارے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کو لگتا تھا رسک وہیں پہ ہے۔ یورپ کی پٹی پہ ریسیشن کیا، یورپ کی پٹی پہ جنگ بھی خطرات منڈلا رہے ہیں۔ تو میں تو پہلے کہتی ہوں کہ پلیز اس ملک سے مایوس ہو کے مت بھاگیں، یا واپس آنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ تھوڑا سا پیشنس، صبر چاہیے۔ یہی ملک اسی سال سے ہی اپنی بیک آن ٹریک چڑھے گا، پٹری پہ آئے گا، اور جو جس کے لیے اس کو بنایا گیا یہ اپنے اس مقصد کی طرف جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے نو ڈاؤٹ پہلے بہت زیادہ آپ کو شہرت دی ہوئی ہے، تو اپنے حوالے سے آپ کوئی پریڈکشن یا پھر ستارے کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیے چراغ تلے اندھیرا ہوتا ہے تو جو ہے اللہ سے ہر دن کی خیریت مانگتی ہوں۔ میں نے کبھی شہرت نہیں مانگی، شہرت اکیلا کر دیتی ہے انسان کو جو ہے نا، تو وہ جو ہے بس اللہ سے عزت مانگنی چاہیے کہ اللہ پاک عزت کی میں بہت چھوٹی بھی تھی نا، تو میں پتہ نہیں کس بزرگ سے دعا سنی ہوگی، تو میں مانگا کرتی اللہ میاں مجھے عزت کی زندگی دیجیے گا، عزت پہ خاتمہ بالخیر کر دیجیے گا۔ تو مطلب جو ہے اللہ کرے میں نے بھی مطلب ایک 2025 میں جہان کھویا ہے، ماں کھوئی ہے، میری بلی میری بیٹی کی طرح تھی، میں نے بلی وہ بھی امی کے بعد چلی گئی۔ تو اللہ پاک کرے کہ مجھے بھی کچھ کمپنسیٹ ستارے کریں، جو کہ میں تو بڑی خوش فہم ہوتی ہوں کہ کریں گے، میں تو بہت آپٹیمسٹک ہوں۔ وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں، وہ کیسے زیادتی کر سکتے ہیں اپنے بندے کے ساتھ؟ بالکل صحیح ہے، زیادتی وہ نہیں کرتا، بہت زیادہ محبت کرتا ہے ہم سے۔ دوسرا اس سال کا لکی ڈے ہے فرائیڈے، تو میں کہوں گی فرائیڈے کی پریئر ہم مسلمانوں کو مس نہیں اب کرنی۔ اسی دن دنیا بنی ہے، اسی دن دنیا نے ختم ہو جانا ہے۔ وومن امپاورمنٹ کا سال ہے، فیشن انڈسٹری، آئی ٹی انڈسٹری اور فوڈ انڈسٹری، یہاں پہ جو ہے بہت ترقیاں آئیں گی اس کام کے اندر جو ہیں۔ گولڈ کا بھاؤ ماشاءاللہ بڑھے گا، تو جو لوگ ٹریڈنگ کرنا چاہتے ہیں وہاں ان کے لیے اچھی خبر ہے۔ ایک شارٹلی آپ میسج کیا دینے چاہیں گے پورے پاکستان کو؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں اب جو دن شروع ہو گئے نا، اپنے آج کو جینا شروع کریں، سالوں کی پلاننگ نہ کریں، آج کے مومنٹ کو جیے۔ جو آپ کے پاس ہے آپ کھا سکتے ہو، دیکھ سکتے ہو، سن سکتے ہو، اس سے زیادہ آپ کو اور کیا چاہیے؟ تو اپنے آج کے مومنٹ میں آپ جینا شروع کریں۔ تو یہ جو ہے کل کی چھوڑ دیں، جو ہے نا کیا پتا کس وقت ہمارا بستر ریپ اپ ہو جائے۔ اب تو زندگی اتنی فاسٹ فارورڈ کی طرف چل پڑے گی۔ جو ستارہ پوزیشن بدلنے جا رہا ہے، گھر کے بزرگوں کا بہت خیال رکھیں، ورنہ کوئی کاش یا پچھتاوا نہ آپ کو رہ جائے۔ اپنے گھر کے بزرگوں کا بہت زیادہ دھیان رکھنا ہے، اپنا بہت زیادہ دھیان رکھنا ہے، آپٹمسٹک رہنا ہے۔
नेगेटिव थिंकिंग की तरफ नहीं जाना, अपने सोर्सेज पर रिलाय करना है और कुछ अच्छी चीज़ें होती हुई हमें दिखाई दे रही हैं 2026 में। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं मैम कि आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया और ये जो व्लॉग है इसमें 2026 के हवाले में से हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया जिसके ऊपर हमें अमल दरामद करने की भी ज़रूरत है, ऑप्टिमिस्टिक भी रहने की ज़रूरत है। हम शुक्रिया अदा करेंगे अपने जो नाजरीन हैं जिन्होंने व्लॉग पाकिस्तान के लिए अपना टाइम निकाला। थैंक यू सो मच। अल्लाह निगहबान।